स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। मिलादुन नबी का 18वां अजीमोशान जलसा तारीख 30 अगस्त 2025 बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अलमारूफ वक़ार पाशा साहब। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूँ अब्दुल खातर। आइए 22 अगस्त की देखते हैं स्पीड न्यूज़। इसराइल ने गजा पर मुकम्मल कब्जे की कार्रवाई का कर दिया आगाज़। दर्जनों निहत्ते फ़लस्तीनी शहीद। शहर के कई इलाकों से फ़लस्तीनी अवाम का तख्लिया और महफूज मकामात को मुंतकिली। अगर हमास ने ना डाले हथियार तो दोज़ख के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। इसराइली डिफेंस मिनिस्टर की शरअंगेज़ी। गजा को सिफ़ाह हस्ती से मिटाने और मलबे का ढेर बनाने की दी धमकी। फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ इसराइल के नस्ल कुशी पर मुबनी जराइम की शदीद मज़म्मत। सऊदी अरब ने बनाया इसराइल को तनक़ीद का निशाना। बैनुल-अक़वामी क़वानीन की ख़िलाफ़ वर्जी का इल्ज़ाम। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और मिस्री सदर अब्दुल फ़ातह अल सीसी की मुलाक़ात। बाहमी ताल्लुक़ात को मुस्तहकम करने पर की गई बातचीत। फ़लस्तीन की सूरत हाल पर भी किया गौर। अमेरिका में बैरूनी ट्रक ड्राइवरों को रोक दी गई वीज़े की इजराई। हिंदुस्तानी ड्राइवर्स की वजह पेश आए हादसे के बाद किया गया फैसला। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का ऐलान। अमेरिका में मुकीम तमाम 55 मिलियन बैरूनी अफराद के वीज़ों की जांच की जाएगी। वापस भेजे जाने जैसी खिलाफ वर्जियों का जायज़ा। स्टेट डिपार्टमेंट ने जारी की वार्निंग। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दुनिया का पहला AI पावर्ड कॉरिडोर कायम। अब इमिग्रेशन कार्रवाई चंद सेकंड में मुमकिन। एक साथ 10 मुसाफिरों की प्रोसेसिंग। कतारों से निजात। iPhone 17 के तमाम मॉडल्स बशमूल प्रो अब इंडिया में ही होंगे तैयार। बेंगलोर में शुरू हुई iPhone 17 सीरीज की प्रोडक्शन। फॉक्सकॉन का $2.8 बिलियन का प्लान फाइल। बिहार में वोटर लिस्ट का मसला। इलेक्शन कमीशन आधार कार्ड को लाजमी तौर पर करे कबूल। सुप्रीम कोर्ट ने दी हिदायत। अवाम को बड़ी राहत मिलने की उम्मीद। दिल्ली में आवारा कुत्तों की टीका अंदोजी के बाद छोड़ देने की इजाज़त। सुप्रीम कोर्ट के मौकूफ में नरमी। अदालत की जानिब से साबिक़ा हुक्मनामे में की गई तरमीम। हम बिहार की तरक्की पर तवज्जो देना चाहते हैं। बिहार में PM नरेंद्र मोदी का रैली से खिताब। कई तरक्याती प्रोजेक्ट्स का भी इफ्तिताह अमल में लाया। बिहार में खानकाए रहमानी मुंगीर पहुंचे कायद अपोजिशन राहुल गांधी। वोटर अधिकार यात्रा के दौरान किया दौरा। मुस्लिम मजहबी शख्सियतों और स्कॉलर्स से की मुलाकात और बातचीत। मोदी हुकूमत चोरी शुदा वोटों से हुई है कायम। राहुल गांधी का इल्ज़ाम। कहा वोटर लिस्ट में जीते जागते अफराद के नाम मुर्दा करार देकर हटाए जा रहे। पार्लियामेंट में सिक्योरिटी में कोताही। एक शख्स दरख्त पर चढ़ गया। सुबह पेश आया वाक़या। दीवार कूद कर अंदर दाखिल हुआ था। सिक्योरिटी अमले ने किया गिरफ्तार। इंडिया इत्तेहाद के नायब सदारती उम्मीदवार जस्टिस B सुदर्शन रेड्डी की अरविंद केजरीवाल से मुलाकात। इंतखाबात में तायीद की अपील। दीगर जमातों से भी करेंगे नुमाइंदगी। दिल्ली CM रेखा गुप्ता के अवामी प्रोग्राम में फिर मची हलचल। ताजिरों के साथ तकरार के बाद एक शख्स की नारेबाजी। पुलिस ने एहतजाजी को किया मुंतकिल। ऑनलाइन गेमिंग बिल पार्लियामेंट ने कर लिया मंजूर। अपोजिशन के एहतजाज के बावजूद राज्यसभा से भी हुआ पास। ऑनलाइन मनी गेमिंग पर मुकम्मल पाबंदी आयत। गजा में इसराइल की जालिमाना कार्रवाइयों के खिलाफ हैदराबाद में एहतजाज। मक्का मस्जिद के बाहर SIO ने किया मुजाहरा। इसराइली नस्ल कुशी बंद करने के नारे बुलंद। मारवाड़ी गो बैक तहरीक में आई शिद्दत। तेलंगाना में ताजरीन की जानिब से मनाया गया बंद। मुकामी ताजरीन के लिए मुश्किलात पैदा करने का आयद किया इल्ज़ाम। मूसी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट की लागत बढ़ाई जा रही। ये बड़े स्कैम की तैयारी। KTR का दावा। इल्ज़ाम लगाया कांग्रेस ने मूसी प्रोजेक्ट के लिए अवामी रकम लूटने की तैयारी की साजिश। पैसे से पलने वाले सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स और डिजिटल मीडिया एजेंसीज को BRS पार्टी की वार्निंग। KCR व KTR के खिलाफ झूठ फैलाने पर अब कानूनी कार्रवाई का ऐलान। इल्ज़ाम लगाया कांग्रेस फंडिंग से फैलाया जा रहा झूठा और गुमराह कुन मवाद।
24 تا 26 اگست حیدرآباد میں HMDA کی جانب سے 1 لاکھ ایکو فرینڈلی کلے گنیش مورتیوں کی مفت تقسیم، جھیلوں کے تحفظ و ماحول دوست گنیش چترتھی منانے کی مہم۔ تلنگانہ میں حالیہ زبردست بارشیں اور سیلاب، سڑکوں کو تقریباً 1000 کروڑ کا نقصان، ہائی ویز، پل و کلورٹس شدید متاثر، دوبارہ تعمیر کی تیاری۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کو ملی ایڈوانسڈ 50 پیٹرول بائکس اور 100 ٹریفک مارشلز، ہر بائک میں ہائی ٹیک آلات جیسے GPS، کیمرہ، PS سسٹم اور ویل کلپنگ کی سہولت۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جیولرز گلزار ہاؤس کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 92,100 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 1,02,000 روپے، جبکہ پیور چاندی 1,200 روپے فی تولے پر برقرار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع، صرف 79,000 روپے میں 15 دن کا مکمل ڈیلکس عمرہ پیکیج، حیدرآباد سے حیدرآباد تک گروپ لیڈر کے ساتھ سفر، چاہے ہو 15 دن کا سفر، 20 دن کا یا 1 مہینے کا، سب پیکیجز دستیاب ہے۔ اسکول ٹیچرز، کالج اسٹوڈنٹس، ڈاکٹرز، IT امپلائیز، سب کے لیے ہیں خاص 8، 10 اور 12 دن کے خصوصی پیکیجز۔ دیدار کریں کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، تیسرا عمرہ صلح حدیبیہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 4 اسٹار ہوٹل صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ گلف اور فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب، UK، آسٹریلیا، USA اسٹوڈنٹ ویزا، IELTS کے ساتھ یا بنا IELTS کے سکسیس گارنٹیڈ، ترکی، جاپان، سنگاپور وزٹ ویزا فاسٹ سروس دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 5,50,000 روپے میں 1 منتھ 18 ڈیز کا پیکیج۔ جلدی بکنگ کرائیں، وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔ میلاد النبی کا 18واں عظیم الشان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 30 اگست 2025 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس سٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔